अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कज़ालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिर रसूलिन इल्ला क़ालू साहिरुन औ मजनून। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। बेशुमार लातदाद दरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात के लिए। नादरीन, ये जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह अज़्ज़ारियात की 52 नंबर आयत है। क़ब्ल इसके कि हम इस पर कोई गुफ्तगू का आगाज़ करें, हस्ब साबक आपसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को, इस गुफ्तगू को ख़ुद भी देखें और अपने दोस्तों अहबाब तक भी इसको पहुँचाएँ। इसको लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि अल्लाह के दीन की ये प्यारी और सच्ची बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकें। हो सकता है कि हमारी ये छोटी सी काविश, हमारी और आपकी ये छोटी सी काविश अल्लाह को पसंद आ जाए और ये हमारे लिए निजात का बाइस बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, कज़ालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिर रसूलिन इल्ला क़ालू साहिरुन औ मजनून। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऐसे ही होता रहा है। इससे पहले की कौमों के पास भी कोई रसूल ऐसा नहीं आया जिसे उन्होंने ये ना कहा हो कि यह साहिर और मजनून है। यानी ये कुफ़ार का हमेशा से ही रवैया रहा है कि वो अंबिया की दावत को सुनकर फ़ौरन ही सोचे समझे बगैर ही जटला देते हैं। यानी आज पहली मरतबा ही यह वाक़या पेश नहीं आया कि अल्लाह के भेजे हुए रसूल की ज़बान से आखिरत की ख़बर और तौहीद की दावत सुनकर लोग उसे साहिर और मजनून कह रहे हैं। रसालत की पूरी तारीफ़ गवाह है कि जब से नूए इंसानी की हदायत के लिए रसूल आने का सिलसिला शुरू हुआ, आज तक जाहिल लोग इसी हमाकत का पूरी यकसानी के साथ अदा किए चले जा रहे हैं। जिस रसूल ने भी आकर ख़बरदार किया कि तुम बहुत से खुदाओं के बंदे नहीं हो, बल्कि सिर्फ़ एक ही खुदा तुम्हारा खालिक, मबूद और तुम्हारी किस्मतों का मालिक और मुख्तार है, जाहलों ने शोर मचा दिया कि यह जादूगर है, यह अपने अफसानों और किस्सों से हमारी अक्लों को बिगाड़ना चाहता है। जिस रसूल ने भी आकर ख़बरदार किया कि तुम गैर ज़िम्मेदार बनाकर इस दुनिया में नहीं छोड़ दिए गए, बल्कि अपना कारनामा हयात ख़त्म करने के बाद तुम्हें अपने खालिक व मालिक के सामने हाज़िर होकर अपना हिसाब देना होगा और इस हिसाब से नतीजा में अपने अमाल की जज़ा और सज़ा पानी होगी। तो ये बात सुनकर नादान लोग चीख उठते हैं कि ये पागल है, इसकी अक्ल मारी गई है, भला मरने के बाद हम कहीं दोबारा भी ज़िंदा हो सकते हैं। ये हमेशा से कुफ़ार का मौक़िफ़ रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अतवासौ बिही बल हुम कौमुन तागून, क्या इन सब ने आपस में इस पर कोई समझौता कर लिया है? नहीं, बल्कि ये सब सरकश लोग हैं। यानी कि जितने भी अब तक पैगंबर आए हैं, सबको ये एक ही जवाब देते हैं। किसी को साहिर कह दिया, किसी को मजनून कह दिया, किसी को दीवाना कह दिया, किसी को जादूगर कह दिया। ये सबको एक ही जवाब देते हैं। आखिर क्यों इन्होंने कोई आपस में समझौता कर रखा है कि एक के बाद एक जब आएगा तो उनको एक ही जवाब देना है। तो इससे ये बात ज़ाहिर है कि हज़ार बरस तक हर ज़माने में मुख्तलिफ़ मुल्कों और कौमों के लोगों का दावत अंबिया के मुकाबले में एक ही रवैया अख्तियार करना
اور ایک ہی طرح کی باتیں ان کے خلاف بنانا کچھ اس بنا پر نہیں ہے کہ ایک کانفرنس کر کے ان سب اگلی پچھلی نسلوں نے آپس میں طے کر لیا ہو کہ جب کوئی نبی آ کر یہ دعوت پیش کرے تو اس کو یہ جواب دیا جائے۔ پھر ان کے رویے میں کہ یہ یکسانی اور ایک ہی طرز جواب کی یہ مسلسل تکرار کیوں ہے، کہ یہ وہ ایک ہی جواب کیوں دیتے ہیں، سب کا ایک ہی جواب کیوں ہوتا ہے؟ اس کی کوئی وجہ اس کے سوا نہیں کہ طغیان سرکشی ان سب کا مشترکہ وصف ہے۔ جس طرح تمام انبیاء کا ایک ہی مشن تھا، اسی طرح انبیاء کو جھٹلانے والوں کا بھی ایک ہی جواب تھا۔ جس طرح سب انبیاء کہتے تھے کہ تم اللہ کو ایک مانو، اسی کی عبادت کرو، وہی تمہارا معبود ہے، تو اسی طرح جو کفار تھے وہ سن کر ہر نبی کو یہی جواب دیتے تھے کہ تو پاگل ہو گیا ہے، دیوانہ ہو گیا ہے، ہمارے آباء و اجداد غلط کرتے تھے، ہم نے تو اپنے آباء و اجداد کو ایسے ہی کرتے دیکھا ہے، تم ہی آ کر ہمیں روک رہے ہو۔ تو اس طرح جس طرح تمام انبیاء کا مشن ایک تھا، اسی طرح تمام کفار امتوں کا جواب بھی ایک ہی تھا۔ تو اس لیے جس نے بھی ان کو خدا کی بندگی اور خدا ترسانہ زندگی کی طرف بلایا، اس کو وہ ایک ہی لگا بندہ جواب دیتے رہے۔ اس ارشاد سے ایک اور عام حقیقت پر بھی روشنی پڑتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ضلالت اور ہدایت، نیکی اور بدی اور عدل اور ایسے ہی دوسرے اعمال کے جو محرکات نفس انسانی میں بالطبع موجود ہیں، ان کا ظہور ہمیشہ ہر زمانے میں اور ہر زمین کے ہر گوشے میں ایک ہی طرح ہوتا ہے، خواہ ذرائع وسائل کی ترقی سے اس کی شکلیں بظاہر بدلتی اور بگڑتی ہوئی نظر آتی ہوں۔ تو اس طرح جیسا کہ پہلے بھی کہا گیا ہے کہ جس طرح تمام انبیاء کا مشن ایک تھا، اس طرح تمام کافروں کا جواب بھی ایک ہی تھا، خواہ وہ کسی وقت میں بھی ہو، کسی امت میں بھی ہو، کسی بھی نبی کے امتی ہوں، وہ جواب ایک ہی دیتے تھے۔ تو اس لیے جو اللہ کے اچھے لوگ ہوتے ہیں، ہدایت پانے والے لوگ ہوتے ہیں، قلب سلیم والے لوگ ہوتے ہیں، اللہ کی باتوں کو سمجھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ وہ جب نبی ان کو دعوت دیتا ہے تو ان کی باتوں کو ہوا میں نہیں اڑا دیتے، بلکہ اس کو دل و جان سے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، پرکھتے ہیں، پھر ان پر ایمان لاتے ہیں، اور جب ایمان لاتے ہیں تو پھر اس پر مضبوط ہو جاتے ہیں، اور یہی ایمان والوں کی نشانی ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں بھی یہ چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو شریعت لے کر آئے ہیں، جس سے ہماری طرز زندگی کی رہنمائی ہوتی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس اللہ کی دی ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، تاکہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی نظروں میں سرخ روح ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔